हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह में आप सबकी सलामती हो। तो मुझसे किसी ने सवाल किया था बुत परस्ती के बारे में। सवाल ये था कि हिंदू लोग जो होते हैं वो ईमान के साथ बुतों से मांगते हैं, उनके आगे झुकते हैं तो उनकी मुरादें पूरी होती हैं। तो आगे मेरा जो जवाब था वो ये था, और वही जवाब मैं आप सबों के साथ भी शेयर करूँगी कि हारून ने जब कौम बनी इसराइल के इसरार करने पे, बहुत ज़्यादा तंग करने की वजह से उनके लिए एक बछड़ा बनाया था, तो खुदा ने हारून को ख़त्म करने का इरादा कर लिया था। खुदा ने कौम बनी इसराइल को मिटाने का इरादा कर लिया था, क्योंकि खुदा कौम बनी इसराइल को मुल्के मिस्र से बाहर निकाल लाया, उसको मुल्के मिस्र की असीरी से बचाया। तो भी उन्होंने अपने लिए एक ऐसा देवता बनाया और हारून को इंसिस्ट किया इस चीज़ के लिए कि उनके लिए एक बछड़ा बनाए, एक देवता बनाए जो उनके आगे आगे चले। और खुदा का गुस्सा गज़बनाक हुआ और खुदा ने ये ठान लिया कि वो कौम बनी इसराइल को ख़त्म कर देगा और वो हारून को भी मार डालेगा। लेकिन फिर खुदावंद के बंदा मूसा ने खुदावंद के आगे दुआ की, इल्तिजा की, रोज़े रखे और खुदावंद को खुदावंद का वादा याद दिलाया और खुदावंद से कहा कि खुदावंद, क्या तू अपना वो वादा भूल गया जो तूने अपने बंदा इब्राहिम से किया था कि तू उसकी नस्ल को ज़मीन की रेत से ज़्यादा बढ़ाएगा, आसमान के तारों से ज़्यादा बढ़ाएगा। तो फिर खुदावंद जो है वो कौम बनी इसराइल को बख्श देता है, सिर्फ अपने बंदा की खातिर, उस वादा की खातिर जो उसने अपने बंदों से किया था, इब्राहिम, इसहाक, याकूब से किया था। इसी तरह हम एक और बाइबल में हमें ज़िक्र मिलता है, जब बाल के पुजारी जो हैं वो बाल की पूजा करते हैं तो एलिया नबी उस दौर में होता है वहाँ। तो वो सुबह से लेके शाम तक बाल के आगे पीछे नाचते कूदते रहते हैं, सिर्फ इसलिए कि आसमान से आग नाजिल हो। और जो बैल उन्होंने कुर्बानी के लिए रखा होता है, क्योंकि एलिया नबी ने उनको कहा होता है कि 2 मोटे ताज़े बैल लेके आओ और एक बैल को तुम चढ़ाना और दूसरे को मैं चढ़ाऊंगा। तो जब उस बैल को वो रखते हैं तो वो नाचते रहते हैं, कूदते रहते हैं, अपना पूरा जोर लगा देते हैं। और एलिया नबी उनको और उकसाता है और कहता है कि शायद तुम्हारा देवता सो गया होगा, शायद उसकी आंख लग गई होगी, इसलिए तुम्हारी आवाज़ को वो सुन नहीं पा रहा, शायद उस तक पहुंच नहीं रही। तो वो और ज़ोर से पुकारने लग जाते हैं कि ए बाल तू हमारी सुन, ए बाल तू हमारी दुआ सुन, ए बाल तू हमारी दुआ सुन। लेकिन बाल कहाँ से सुनेगा, क्योंकि बाल तो हाथों से तराशी हुई मूरत है जिसमें दम नहीं है, जिसमें ज़िंदगी नहीं है, जो बोलता नहीं, जो काम नहीं करता, जो खुद दूसरों का मोहताज है, क्योंकि इंसानों ने उसे अपने हाथों से तराशा है। तो वो इंसानों का बनाया हुआ है, तो वो कहाँ से उनकी दुआ सुनेगा। यहाँ तक कि जो बाल के नबी होते हैं वो अपने आप को लहू लहान कर लेते हैं, अपने आप को छुरियाँ मारते हैं, नश्तर मारते हैं और अपने आप को ज़ख्मी कर लेते हैं, ज़मीन पे लौटते हैं, फिर भी उन्हें आगे से कोई जवाब नहीं आता। तो जब वो थक हार के बैठ जाते हैं तो खुदा उनका बंदा एलिया उठता है और वो 12 पत्थर इकट्ठे करता है और उनके लिए और उन 12 पत्थरों को लेता है और खुदा के लिए मज़बा तैयार करता है
اور خدا کی حضوری میں قربانی کی تیاری کرتا ہے چڑھاوے کے لیے، اور جب دعا کرتا ہے تو آسمان سے آگ نازل ہوتی ہے، کیونکہ وہ زندہ خدا کے ماننے والا ہوتا ہے۔ معاہدہ یہ ہوتا ہے کہ جس کسی کا خدا آسمان سے آگ نازل کرنے کی طاقت رکھتا ہے، قدرت رکھتا ہے، وہی زندہ خدا کہلائے گا۔ تو بال دیوتا جو ہے، جب اس نے ان نبیوں کی دعا کو نہیں سنا تو وہ آپ کی دعاؤں کو کہاں سے سنے گا؟ جو بھی بت پرستی کرتے ہیں، جو بتوں کو پوجتے ہیں، ان کو مانتے ہیں، ان کے لیے میرا یہی میسج ہے کہ زندہ خدا کے علاوہ کوئی بھی دعا کو نہیں سنتا۔ ہاتھوں سے تراشی ہوئی مورتیں دعا کو نہیں سنتی، اور خدا ان لوگوں سے نفرت کرتا ہے۔ خدا کا غصہ ان لوگوں پہ غضبناک ہوتا ہے جو مورتی کی پوجا کرتے ہیں، جو بت پرستی کرتے ہیں، جو بتوں کو پوجتے ہیں، کیونکہ وہ زندہ خدا کو چھوڑ کے اپنی ہاتھوں سے دیوی دیوتاؤں کو بناتے ہیں، ان کو ڈھالتے ہیں اور پھر ان کو پوجنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو اگر آپ بھی بت پرستی میں ہیں، آپ کی زندگی میں بھی کوئی ایسا عیب، کوئی گناہ پایا جاتا ہے جو آپ کو زندہ خدا سے، اس کی پریزنس سے دور کر رہا ہے، تو آپ بھی آج کے آج ہی خداوند کی حضوری میں توبہ کیجئے، خداوند سے معافی مانگیے، اور خداوند سے کہیے کہ خداوند میں غلطی پر تھی، لیکن خداوند اب جب تیرے کلام سے مجھے سیکھنے کو ملا ہے کہ تو بت پرستی سے خوش نہیں ہوتا۔ ہارون موسیٰ کا بھائی تھا، اس نے بال دیوتا کو پوجا نہیں تھا، اس نے اس سونے کے بچڑے کو پوجا نہیں تھا، صرف قوم بنی اسرائیل کے کہنے پہ اس نے اس بچڑے کو بنایا تھا، تو بھی خدا نے اسے مار ڈالنے کا ارادہ کر لیا، اور خدا کے بندہ موسیٰ نے اس کے لیے دعا کی تو خدا نے اس کی جان بخشی کی۔ آج اگر آپ کو بھی اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ آپ گناہ میں ہیں، آپ بدی میں ہیں، تو جب آپ خدا سے معافی مانگیں گے تو خدا آپ کی بھی جان کو بخش دے گا، ہلاک ہونے سے بچائے گا، لیکن آپ نے اپنے منہ کو خدا کی حضوری میں کھولنا ہے اور اس سے معافی مانگنی ہے۔ آمین۔ تو میرا ایمان ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہے کہ خدا جو ہے وہ بت پرستی کو پسند نہیں کرتا، چاہے وہ کسی قسم کے بھی بت ہوں، چاہے پھر آپ نے ان بتوں کو کوئی بھی نام دے رکھا ہو، خدا بت پرستی کو پسند نہیں کرتا، کیونکہ آپ خدا کی جگہ کسی بت کو دے رہے ہیں۔ تو آپ کو اس میسج کے تھرو برکت ملی ہوگی۔ گاڈ بلیس یو۔ آمین۔ میں نے صرف آپ کے ساتھ مختصر سی ڈیٹیل شیئرنگ کی ہے۔ اگر آپ مزید سیکھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ بائبل مقدس میں سے پہلا سلاطین اور اس کا 18 باب پڑھ سکتے ہیں کہ بال کے جو نبی ہیں ان کا اینڈ پہ کیا حال ہوتا ہے۔ ایلیا نبی ان کو قتل کر دیتا ہے اور مار ڈالتا ہے، تو جو بت پرستی کرنے والے لوگ ہوتے ہیں ان کا بھی لاسٹ پہ یہی حال ہوتا ہے اگر وہ اپنی بری راہوں سے نہیں پھرتے۔ تو گاڈ بلیس یو۔ مزید سیکھنے کے لیے بائبل مقدس کا مطالعہ کریں۔ تو میرے پاس کیونکہ اتنا یہاں پہ شارٹ ٹائم ملتا ہے، تو جتنا میں آپ کو گائیڈ کر سکتی تھی، جتنا سمجھا سکتی تھی، اتنا میں نے پوری کوشش کی ہے کہ آپ کو اس مختصر سے میسج میں آپ کو سمجھا سکوں۔ گاڈ بلیس یو۔ آمین۔